बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुश आमदेद। मैं हूं एहतशामुर रहमान और मैं हूं हिरा जावेद। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको खबर दें कि कौमी असम्बली का एक और हंगामा खेज इजलास हुआ। अपोजिशन अरकान ने शोर शराबा किया और स्पीकर डेस्क का घेराव किया। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने अपोजिशन को आड़े हाथों लिया और कहा, अपोजिशन चाहे तमाम हरबे इस्तेमाल कर ले, एनआरओ नहीं मिलने वाला। जी हाँ, फवाद चौधरी का ये भी कहना था कि सरगना लंदन चला गया, अरकान को यहाँ छोड़ गया। मुराद सईद और असद उमर ने भी अपोजिशन पर तनकीद के निश्तर चलाए। मुझे पता चला है कि लंदन और इधर जाती उमरा से, लंदन से और जाती उमरा से एक कॉल इनको मौसूल हुई जिसमें बाप और बेटी ने बाकायदा अयाज सादक साहब को झुड़के दी और राना तनवीर साहब को झुड़के दी कि आपकी जुर्रत कैसे हुई है कि आपने ये मुआहदा किया। और उसके बाद ये आप देखें कि ये अब्बासी साहब जो इस वक्त ये प्रोटेस्ट लीड कर रहे हैं, इस प्रोटेस्ट को ये रिजाइन कर चुके थे और मरियम नवाज ने ये कहा अब्बासी साहब को और अपने देवर ये सफदर रवान साहब के जो भाई हैं इनको कहा कि इस्तीफे दे दो। हर स्पीकर के मुंह पे मारे इस्तीफे, और ये दोनों आपके पास आए स्पीकर साहब और दोनों आपके पांव में बैठ गए कि खुदा के लिए हमने इस्तीफे नहीं दिए। ये और अब ये बैठे हुए ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और पीपल्स पार्टी की स्पेशली मैं शाजिया मरी जो है उनको बड़ी मुबारकबाद देना चाहता हूं। जिस तरीके से उन्होंने PMLN को आज इस्तेमाल किया है कि चोर चोर के जो सारे पोस्टर हैं ये शाजिया मरी बना के लाई हैं और चोरों को ही हाथ में दे दिए कि चोर चोर के पकड़ के लेके खड़े हो। हमें पता है, पहली बात ये है कि हमें पता है कि आप माशाल्लाह कायद से लेकर के कारकुनों तक सारी चोरों डाकुओं की। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, अपोजिशन का रवैया और तौर तरीके पार्लियामेंट के तकद्दुस को पामाल कर रहे हैं। खरीदो फरोख्त से आने वाले क्या विफाक और आइन का दिफा करेंगे। कौमी असम्बली में खिताब करते हुए शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि हम गला सड़ा बोसीदा निज़ाम खत्म करके नया निज़ाम मुतारिफ कराना चाहते हैं। अपोजिशन कहती कुछ है और चाहती कुछ और है। आप और PMLN हमें एश्योरेंस दे दे कि जब हमारी तरफ से लोग बोलेंगे तो आप भी सुनिए। आपका एक नुक्ता नजर है, एक हमारा नुक्ता नजर है, और ये बहुत अहम मौजू है। ये जो 26वीं तरमीम है, ये जो ओपन बैलेट का हमने जो एक तरमीम पेश की है, इसके पीछे एक लॉजिक है। ये तो कोई तरीका नहीं है। राजा साहब ऐसे नहीं होगा, अगर आप ऐसे करेंगे ना, नहीं बात सुन लीजिए, आप जरा तहम्मुल से बात सुन लीजिए। अगर आप समझते हैं कि आप बुलडोज करेंगे तो फिर आप नहीं करने देंगे। आप फिर क्या कर रहे हैं, क्या है? मैं तकरीर नहीं कर रहा, आप कान खोल के सुनिए, आप सुनिए बात। मैं तकरीर नहीं कर रहा, आप सुनिए बात। ये फिर नहीं बोलेगा, ये फिर ये नहीं बोल सकेंगे। ये तो कोई तरीका नहीं है ना। मेरी तमाम लोगों से गुजारिश है, थोड़ा सा तहम्मुल करें, 2 मिनट बोलने दें, उसके बाद आपकी राजा साहब आ रहे हैं आपकी तरफ। राजा साहब, ये राजा साहब थोड़ा सा विकेट की 2 मिनट बोलेंगे, उसके बाद आपको दे रहे हैं। विकेट की दो आपको दे रहे हैं। कोई ना बोल सके, मुराद खड़ा हो तो वॉकआउट कर जाते हैं। कोई हौसला नहीं है, सुनने की में शकत नहीं है। वहां नून को इस्तेमाल करके फिर जमहूरियत के अलंबरदार भी बन जाते हैं। ये दोगले हैं, दोगला चेहरा है। और अगर ये रवैया होगा। दूसरी जानिब आपको बताएं कि अपोजिशन के दौर में खरीदो फरोख्त की बोलियां लगी। वफाकी वजीर असद उमर का कौमी असम्बली में धुआंधार खिताब। कहते हैं अपोजिशन खुद कौम को गुमराह कर रही है। माजी में नून लीग पीपल्स पार्टी वाले एक दूसरे पर इल्जामात लगाते रहे। सेनेट इलेक्शन में अपोजिशन के साथ जो हुआ वो सबके सामने है। जहां अरकान जमीर बेच दें, वहां जमहूरियत कैसे मजबूत हो सकती है। क्या ये जमहूरियत इसलिए है कि सबसे ज्यादा असलहा जो है वो मेम्बरान के पास है?
जमहूरियत उस वक्त तक ताकतवर होती है, जमहूरियत की जड़ें उस वक्त तक मजबूत होती हैं जब पाकिस्तान के या किसी मुल्क के अवाम कहे कि ये जो जमहूरियत है ये मेरे लिए है, मेरी बेहतरी के लिए है। और मेंबरान जो है जो हाउस में बैठे हुए हैं उनकी माशरे के अंदर कोई इज्जत हो, कोई कदर हो। लेकिन मुझे ये बताइए कि क्या ये कदर और ये मंजिलत जो है ये हो सकती है जब आवाम को ये नजर आए, जब आवाम को ये नजर आए कि MPAs और MLAs की बकरा मंडी खुली हुई है, जहाँ कीमत लग रही है, जहाँ जिस तरीके से पैसे में बड़े गलत अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हो, लेकिन ये हकीकत है कि जब जिस्म नहीं अपना, जब मेंबरान अपना ज़मीर पैसे के लिए बेच रहे हों, क्या किसी माशरे में ऐसी जमहूरियत की कदर हो सकती है? क्या कभी जमहूरियत किसी मुल्क में मजबूत हो सकती है जहां माशरे में रहने वाले, जहां पे घर में रहने वाले, अल्लाह ताला पर ईमान रखने वाले लोग ये देखें कि जो लोग मेरे लिए कवानीन बना रहे हैं, जो लोग मुल्क की रहनुमाई करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, उनकी कीमत जो है वो तन चके है। और ये जो मैं बात कर रहा हूं ये आप किसी मेंबर से पूछ लें, इन्होंने खुद खड़े होकर यहाँ पे ये तकरीरें की हुई है। तो जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा राजा परवेज अशरफ कहते हैं कि लोटों को हमें नहीं, हम बिजली 4 रुपए यूनिट देते थे, अब 26 रुपए फी यूनिट है। हुकूमत रेंटल पार्क केस में अल्लाह ने मुझे सुरखरू किया, लोटों को हमें लेक्चर देने का कोई हक नहीं। ये चीनी चोर हैं और कहते हैं हम तरमीम करने जा रहे हैं। ऐवान ऐसे नहीं चलते, ना तजुर्बाकारी की वजह से माहौल खराब किया गया। आप एक्सपोज करना चाहते हैं तो हमारी बात सुने, हमारी राय सुने और इसके ऊपर हमारी इनपुट लें, लेकिन आप तो खुद एक्सपोज होकर चले गए। जनाब स्पीकर, यहां पर मौजूद एडवाइजर ऑन पार्लियामेंट्री अफेयर्स बाबर अवान साहब मौजूद हैं। हमारी हुकूमत थी और ये हमारी हुकूमत का एक अहम हिस्सा भी थे। करने जा रहे हो, हमें भी अमेंडमेंट करनी थी 18वीं तरमीम। जनाब स्पीकर, ये सुनने वाली बात है, ये गाली गलौज देने वाली बात नहीं है। 18वीं तरमीम करनी थी, हमारे पास भी नंबर्स नहीं थे और जब नंबर नहीं थे तो उसके लिए हमने ये किया कि हमने एक अक्रॉस द पार्टी एक पार्लिमानी कमेटी बनाई और पार्लिमानी कमेटी को ये इख्तियार दिया कि वो अपना चेयरमैन इलेक्ट करे और फिर रजा रबानी इलेक्ट हुए। बाबर अवान साहब ने उस कार्रवाई में हिस्सा लिया। शाह महमूद कुरैशी जो आज बातें कर रहे थे उनको इस बात का इल्म है और वो मेरे छोटे अजीज जो यहाँ मौजूद है चौधरी साहब, इनको भी पता है। तो इस तरीके से हमने बहुत बड़ी तरामीम की, बहुत बड़ी, लेकिन हम चाहते थे कि तरामीम हो, हमारे ज़हन में था कि ये तरामीम पाकिस्तान की बेहतरी। सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट से कराने की तरमीम पर हुकूमती और अपोजिशन अरकान की हंगामा राय से कौमी असम्बली का इजलास मुलतवी कर दिया गया। जी हां, कौमी असम्बली इजलास में कश्मीर से यकजहती भी मुल्क की सियासत की नजर हो गई। यौम यकजहती कश्मीर की करारदाद पास न हो सकी। हुकूमती और अपोजिशन अरकान की हंगामा राय के बायस इजलास मुलतवी करना पड़ा। कश्मीर समेत खत्ते के अवाम देरपा अमन का हक रखते हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा का लाहौर गरीजन में खिताब, कहा कश्मीरियों की ख्वाहिशात के मुताबिक कश्मीर के हल के लिए पुरअज़्म हैं। जी उनकी जानिब से कहा गया कि तनाज़ा कश्मीर का हल कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक जरूरी है। हाइब्रिड जंग के चैलेंजेस में मजीद चौकन्ना और तैयार रहने की जरूरत है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने लाहौर गैरिजन का दौरा किया। कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अब्दुल अजीज ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने पेशा वाराना अमूर, दाखिली और खारजी सूरत हाल पर इजहार ख्याल किया और गैरिजन के अफसरान से खिताब किया, जबकि खित्ते में देर पा अमन से मुतालिक पाकिस्तानी विजन पर रोशनी डाली। आर्मी चीफ ने मशरकी सरहद और कश्मीर की सूरत हाल पर भी बात की। इस मौके पर आर्मी चीफ ने खिताब करते हुए कहा कि कश्मीर समेत खित्ते के अवाम देर पा अमन का हक रखते हैं। कश्मीरियों की ख्वाहिशात के मुताबिक कश्मीर के हल के लिए पुरअज़्म है। तनाज़ा कश्मीर का हल
کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق ضروری ہے۔ ہائبرڈ جنگ کے چیلنجز میں مزید چوکنا اور تیار رہنے کی ضرورت ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات سینیٹر شبلی فراز نے کہا ہے کہ کل پاکستان سمیت دنیا بھر میں بسنے والے پاکستانی اور کشمیری برادری یوم یکجہتی کشمیر بھرپور انداز سے منائے گی۔ کشمیریوں سے یکجہتی کے لیے صدر مملکت اور وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر کا دورہ کریں گے۔ صدر مملکت عارف الوی آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی سے، جبکہ وزیر اعظم عمران خان کوٹلی میں عوامی اجتماع سے خطاب کریں گے۔ 71 سال سے اس پہ بات ہو رہی ہے، لیکن پاکستان ایک امن پسند ملک ہے۔ پاکستان قانون کی حکمرانی مانتا ہے۔ ہم یونائٹڈ نیشن کی قراردادوں سے پہ یقین رکھتے ہیں اور ہم یہی امید رکھتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ میں جو ابھی ہوا ہے پچھلے 2 سالوں میں، تو اس سے یہ ضرور ہوا ہے کہ پاکستان کی جو ایک حکمت عملی تھی، جس طریقے سے، جس بردباری سے اور جس میچورٹی اور جس استحکام کے ساتھ پاکستان نے کشمیر کے ایشو کو عالمی سطح پر روشناس کرایا، ہمارے پرائم منسٹر نے جس طرح سے کہ دنیا کے سب سے بڑے فورمز پہ جا کر جس بھرپور طریقے سے ایک ترجمانی کی کہ وہ جس طرح کہ کہا گیا کہ کشمیر کی جو کاز ہے وہ دوبارہ مین سٹریم میں آ گئی ہے، کیونکہ ماضی میں اس کو ایک قسم کا ایک بس اس میں زبانی جمع خرچ ہوتا تھا، کوئی خاص ٹھوس اقدامات نہیں کیے جا سکتے، جبکہ ہماری حکومت نے اس کو متحرک کیا ہے۔ اور آپ دیکھیں جس طرح کل بھی پرائم منسٹر صاحب، صدر صاحب جا رہے ہیں، اور بنیادی طور پہ یہی ہوتا ہے۔ دوسرا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ دوسرا طریقہ ہے وہ ظاہر ہے کہ جس طرح کی حکومت انڈیا میں آئی ہے، میرا خیال ہے کہ پچھلے 70 سال میں اس جیسی ظالم اور اس جیسی کیا کہتے ہیں اس کو اپنی جو غیر جمہوری اقدامات اور ایسے اقدامات جس کا کہ نہ جمہوریت کے ساتھ تعلق ہے، انکلوسیونیس یا سیکولر ہونا انڈیا کا۔ ناظرین، حکومت کی تمام تر توجہ عام آدمی کو ریلیف کی فراہمی پر مرکوز ہے۔ وزیر اعظم کی بنیادی اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں کمی لانے کے حوالے سے اجلاس میں گفتگو۔ کہتے ہیں غریب افراد سب سے زیادہ آٹے کی قیمتوں سے متاثر ہوتے ہیں۔ عمران خان کی تمام تر ضروری انتظامی اقدامات کو یقینی بنانے، زیر غور تجاویز کو فوری طور پر حتمی شکل دے کر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت بنیادی اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں کمی لانے کے حوالے سے کیے گئے اقدامات پر اجلاس ہوا۔ عمران خان نے کہا کہ بنیادی اشیاء ضروریہ میں غریب افراد سب سے زیادہ آٹے کی قیمتوں سے متاثر ہوتے ہیں۔ عمران خان نے تمام تر ضروری انتظامی اقدامات کو یقینی بنانے، زیر غور تجاویز کو فوری طور پر حتمی شکل دے کر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ اجلاس میں بنیادی اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں کمی لانے کے حوالے سے مختلف تجاویز پیش کی گئیں، جس پر کہا گیا کہ ان تجاویز میں مختلف انتظامی اقدامات کے ساتھ ساتھ ٹیکنالوجی کو بروئے کار لا کر نظام کی شفافیت اور کسانوں کو استحصال کے خاتمے کو یقینی بنانا ہے۔ حکومت مخالف تحریک کی نئی حکمت عملی پر غور کے لیے پی ڈی ایم قیادت نے سر جوڑ لیے۔ فیصلہ کیا گیا کہ حکومت کے خلاف لانگ مارچ کو مہنگائی مارچ کا نام دیا جائے گا۔ جی اجلاس سے قبل گفتگو میں مریم نواز نے کہا کہ استعفے یا تحریک عدم اعتماد سے متعلق پی ڈی ایم ہی فیصلہ کرے گی۔ حکومت کے ایم این ایز اور ایم پی ایز کا ان کا ساتھ چھوڑنے کو تیار ہیں، جس پر حکومت کو شو آف ہینڈ یاد آ گیا۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ حکمران جماعت کے ممبران کا اپنی پارٹی پر اعتماد نہیں رہا ہے۔ چیئرمین سینٹ کے لیے ہارس ٹریڈنگ کے وقت اوپن بیلٹنگ کیوں یاد نہیں آئی؟ یہاں پر آپ کو بریکنگ نیوز سے آگاہ کریں گے کہ سپریم کورٹ پاکستان میں بلدیاتی انتخابات سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے کہ بلدیاتی انتخابات کی بات ہو تو صوبے اپنے مسائل گنوانا شروع کر دیتے ہیں۔ پنجاب حکومت نے بلدیاتی ادارے تحلیل کر کے جمہوریت کا قتل کیا۔ پنجاب حکومت کی بلدیاتی ادارے تحلیل کرنے کی کوئی وجہ تو ہوگی۔ مارشل لاء کے دور میں تو ایسا ہوتا تھا، لیکن جمہوریت میں ایسا کبھی نہیں سنا۔
इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती इंतखाबात का शेड्यूल सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दिया। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में जमा कराए गए जवाब में कहा कि पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात 20 जुलाई को होंगे। केपी में 8 अप्रैल को पोलिंग होगी। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि कंटोनमेंट बोर्ड में इंतखाबात 8 अप्रैल को होंगे। सिंध और बलोचिस्तान में बल्दियाती इलेक्शन का फैसला 11 फरवरी को होगा। जी हम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बल्दियाती इंतखाबात का शेड्यूल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करा दिया है। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में जमा कराए गए जवाब में कहा है कि पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात 20 जुलाई को होंगे। केपी में 8 अप्रैल को पोलिंग होगी। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि कैंटोनमेंट बोर्ड्स में इंतखाबात 8 अप्रैल को होंगे, जबकि इसी हवाले से आपको बताएं कि सिंध और बलूचिस्तान में बल्दियाती इलेक्शन का फैसला 11 फरवरी को होगा। एक और अहम खबर, पीटीआई के 7 सीनियर रहनुमाओं ने पीटीवी पार्लियामेंट हमला केस पे बरीयत की दरख्वास्त दे दी है। शाह महमूद कुरैशी, जहांगीर तरीन, शफकत महमूद, असद उमर, परवेज खटक और अलीम खान भी दरख्वास्त देने वालों में शामिल हैं। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने 18 मार्च तक 3 बरीयत की दरखास्तों पर दलाइल तलब कर लिए। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पीटीवी पार्लियामेंट हमला केस की समाअत हुई, जिसमें चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की बरीयत के बाद पीटीआई के 7 सीनियर रहनुमाओं ने भी बरीयत की इस्तदा कर दी। पीटीआई रहनुमा शाह महमूद कुरैशी, जहांगीर तरीन, शफकत महमूद, असद उमर, परवेज खटक और अलीम खान ने पीटीवी हमला केस में बरी करने की इस्तदा की है। पीटीआई रहनुमाओं की दरखास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया कि 2014 में हुकूमत मुखालिफ एहतजाज किया, आज भी एहतजाज हो रहे हैं, जो कि अवामी तहरीक के कारकुनान ने पार्लियामेंट की तरफ रुख किया था। सुप्रीम कोर्ट में स्टील मिल मुलाजमीन की प्रमोशन से मुतल्लिक केस की समाअत। चीफ जस्टिस ने स्टील मिल की हालत ज़ार की जिम्मेदार इंतजामिया को करार दे दिया। इंतजामिया की मिली भगत के बगैर कोई गलत काम नहीं हो सकता। क्या हुकूमत ने स्टील मिल इंतजामिया के खिलाफ कार्रवाई की? अदालत ने वजीर मनसूबाबंदी, वजीर निजकारी और वजीर सनत व पैदावार को तलब कर लिया। मुल्क में कोई विफाकी सेक्रेटरी काम नहीं कर रहा। समझ नहीं आता हुकूमत ने सेक्रेटरीज को रखा ही क्यों हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने मनसूबाबंदी निजकारी के सेक्रेटरीज को भी बुला लिया है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं सेनेट इंतखाबात से जमहूरियत मजीद मजबूत होगी। सेनेट इलेक्शन मार्च में होंगे। ओपन वोटिंग में अपोजिशन को हिस्सा लेना चाहिए। रोज ऐसे मौके नहीं आते। वजीर आजम चाहते हैं वोटों की खरीदो फरोख्त ना हो। इमरान खान चाहते हैं मेंबर में जुर्रत हो, वो सीना तान कर वोट दे सकें। अगर फजलुर रहमान खुद सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा लेंगे तो मेरा ख्याल है कि बहुत सारा जो उनको गुस्सा आया हुआ है, जो बेचैनी है, उसमें कुछ ना कुछ कमी होगी। आगे से कुछ कमी आ चुकी है और जो लोग ये समझ रहे हैं कि तहरीकों से हुकूमतें चली जाती हैं, तो हमने 126 दिन इमरान खान के साथ धरना दिया, हुकूमत नहीं गई। और आज जो इकोनॉमी संभली है, मुल्क का डेफिसिट, मुल्क की एक्सपोर्ट, मुल्क की स्टॉक एक्सचेंज, मुल्क में कीमतें कम हुई हैं, आम लोगों की जरूरियात की चीजों में कमी आना शुरू हुई है, जिसको खुद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इन मीटिंगों को हेड कर रहे हैं। मैं अपोजिशन से तक ये तवक्के रखता हूं कि वो अकल का दामन हाथ से नहीं छोड़ेंगे। 3 साल हुकूमत को होने वाले हैं, 1 साल और है, चौथे साल के बाद इंतखाबी मुहिम शुरू हो जाती है। जिसने इलेक्शन लड़ना हो वो चौथे साल के बाद मार्केट में होता है, चौथे साल के बाद इंतखाबी सरगर्मियां शुरू हो जाती हैं। और इतनी बड़ी कॉन्स्टिट्यूएंसीज होती है कि 3-4 महीने तो कॉन्स्टिट्यूएंसी को कवर करने में लग जाते हैं। और आज जो लोग कह रहे हैं कि हम इस्तीफे देंगे, उन्हें अपने फैसलों पर गौर करना चाहिए। एक तो उनके इस्तीफे देने से क़यामत नहीं आ जाएगी, लेकिन इससे जमहूरी बेचैनी जरूर फैलेगी। उधर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं कि हुकूमत का सेनेट के इलेक्शन के लिए आईनी तरामीम का बुनियादी मकसद इमरान खान के चंद गैर मुल्की दोस्तों को सेनेट का रुकन बनवाना है। 1/3 काबीना गैर मुल्की शहरियों पर मुश्तमिल है। कोई मुल्क बता दें जो गैर मुल्कियों को इलेक्शन लड़ने की इजाजत देता हो।
کوئی جرم اور کرپشن ہوئی ہے تو اس حکومت میں ہوئی ہے۔ احتساب کا ادارہ آج خود احتساب کا شکار ہے۔ نیب کے احتساب کا ادارہ جو ہے آج وہ خود احتساب کا شکار ہے، لیکن وہاں کوئی گرفتاری نہیں ہوتی، وہاں پہ کسی پر چارج نہیں لگتا، کسی کو جیل میں نہیں ڈالا جاتا، کسی کو عدالتوں میں نہیں گھسیٹا جاتا، وہاں پر کمیشن بنتے ہیں اور کمیشن کا سربراہ اس کو لگایا جاتا ہے جو خود اس کیس میں ملوث ہے۔ آج یہ ملک میں انصاف کی حالت ہے اور کیس جو کمیشن کا سربراہ ہے اس پر کروڑوں روپیہ سال کا خرچ کیا جائے گا، پولیس والے ہیں، گاڑیاں ہیں، افسران ہیں، پتہ نہیں کیا کیا چیزیں دی جاتی ہیں، اور کمیشن کا صرف ایک مقصد ہے کہ براڈ شیٹ کی حقیقت کو چھپایا جائے، لیکن یہ نہیں چھپے گی، یہ حقیقت چھپ سکتی ہی نہیں ہے، آج نہیں تو کل سامنے آئے گی۔ یہ کمیشن بنانے والے بھی ایکسپوز ہوں گے، کمیشن چلانے والے بھی ایکسپوز ہوں گے۔ آپ نے 20 سال نواز شریف کا پیچھا کیا، ایک پیسے کی کرپشن آپ کو ملی نہیں، ہر آدمی نے بدنامی کرنے کی کوشش کی، آج کوئی جواب دہ نہیں ہے۔ ملک کا وزیر اعظم ایک ہفتے کہتا ہے جی 1 ارب کی کرپشن ہوئی ہے، ہفتے بعد کہتا ہے جی میرا کوئی براڈ شیٹ سے تعلق نہیں۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ افورڈیبلٹی مجھے چاہیے ریکگنائز ڈگری، بہترین فیکلٹی کے ساتھ لاہور لیڈز یونیورسٹی ممکن بناتی ہے بزنس اسٹڈیز سے لے کر کمپیوٹر سائنسز، کامرس سے لے کر انجینئرنگ تک، کوالٹی ایجوکیشن۔ ویلکم بیک۔ یہاں پر آپ کو بریکنگ نیوز سے آگاہ کریں۔ ڈپٹی چیئرمین سینیٹ سلیم مانڈوی والا کہتے ہیں کہ اوپن بیلٹ سے متعلق جو فیصلہ ہوگا پارلیمنٹ سے ہوگا، جہاں بہت سی سیاسی پارٹیاں ہوتی ہیں وہاں اختلافات ہوتے رہتے ہیں، لیکن پی ڈی ایم کا فورم چلے گا۔ نیب سمجھتا ہے کہ یہ ریفرنس بزنس کے لیے بنایا گیا ہے تو تب بھی غلط ہے، اگر وہ سمجھتا ہے اس میں کوئی پولیٹیکل انوالومنٹ ہے تب بھی وہ غلط ہے۔ تو اب جو بھی عدالت کیس چلے گا، جو بھی عدالت میں ہم بھی اپنے شواہد پیش کریں گے اور نیب بھی پیش کرے گا، اور مجھے امید ہے کہ عدالت ڈیسائیڈ کرے گی، کیونکہ اعجاز ہارون صاحب کا جو بیل آرڈر ہے اگر وہ آپ پڑھیں تو اس میں تو ایکچولی ہائی کورٹ نے یہ کیس ڈیسائیڈ کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ پرائیویٹ ٹرانزیکشن ہے، اس میں نیب کا کوئی لینا دینا نہیں، تو وہ تو آرڈر آلریڈی موجود ہے۔ اسی طرح فائز عیسیٰ صاحب کا ان کا آرڈر موجود ہے۔ تو اب اگر یہ پرائیویٹ ٹرانزیکشن ہی نیب نے کورٹ میں لانی ہے تو پھر وہ اب نیب کی مرضی۔ میرا خیال وہ کچھ میں نے کہا نا کہ 2 سال سے یہ ریفرنس فائل نہیں کیا انہوں نے، تو میرا خیال اب شاید ان کو جلدی پڑ گئی ہے کہ وہ ریفرنس فائل کریں۔ ہیومن رائٹس وائلیشن کے اوپر بھی انہوں نے کچھ ایشوز اٹھائے، اس کے اوپر رانا مقبول صاحب نے نیب کا ذکر کیا کہ وہاں بھی ہیومن رائٹ وائلیشنز ہو رہے ہیں، لوگ کسٹوڈیل ڈیتھس ہو رہی ہیں، لوگ سوئسائڈ کر رہے ہیں، تو اس کے اوپر یہ بات چلی۔ کوئی نیب کا ایجنڈا نہیں تھا یورپین یونین کے ساتھ، مگر اور انہوں نے پھر کہا کہ ہم بھی اس کو نوٹس کر رہے ہیں کہ جو یورپین یونین کی ایمبیسڈر نے کہا کہ نیب جو ہے وہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن بھی کر رہی ہے اور یہ جو ڈیتھس ہو رہی ہیں اس کو بھی ہم نوٹس کر رہے ہیں، تو اس کو ان کے بھی نوٹس میں ہے یہ چیز۔ ادھر آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں اپوزیشن کی ہر سازش ناکام رہی ہے، حکومت پہلے سے زیادہ مضبوط ہے، حکومت گرانے کی خواہش رکھنے والوں کے ارمان پورے نہیں ہوں گے۔ جی آپ کو خبر دے رہے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے حوالے سے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کہتے ہیں کہ اپوزیشن کی ہر سازش ناکام رہی ہے، حکومت پہلے سے زیادہ مضبوط ہے، حکومت گرانے کی خواہش رکھنے والوں کے ارمان کبھی پورے نہیں ہوں گے۔ ادھر معاون خصوصی برائے اطلاعات ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان کہتی ہیں کہ حکومت شہریوں کے مسائل کو ان کی دہلیز پر حل کرنے کے لیے دن رات کوشاں ہے۔ شعبہ باز حکمرانوں کے دعوے محض دعووں اور فائلوں تک محدود رہے، ماضی میں لوگوں کے مسائل کے حل کے لیے بار بار دفاتر کے چکر لگوائے جاتے تھے۔ مقبوضہ وادی میں ہزاروں بے نام اجتماعی قبروں کی دریافت
पर दुनिया में तशवीश की लहर है। ऑस्ट्रेलियाई सहाफ़ी सीजे वर्लनमैन पिछले साल 6000 से ज़ायद बेनामी इज्तिमाई कब्रों को मंजर आम पर ला चुका है। जीनोसाइड वॉच पहले ही दुनिया को मकबूजा कश्मीर की नस्ल कुशी की मुहिम से खबरदार कर चुकी है। ह्यूमन राइट्स वॉच की हालिया रिपोर्ट में भी भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की पामाली की मजम्मत की जा चुकी है। 26 जुलाई को 2016 को मकबूल कश्मीरी लीडर बुरहानुद्दीन वानी के कत्ल के बाद भारत के अंदर जो रियासती दहशतगर्दी का सिलसिला पहले जारी था, उसमें भरपूर इजाफा हुआ। 10,280 कश्मीरियों को बैलेट गनों के ज़रिए निशाना बनाया गया। सैकड़ों कश्मीरी जो है वो अपनी आंखों से महरूम हो गए। भारत उनकी आंखें छीन कर भी उनकी आंखों में कश्मीर की आज़ादी का जो ख्वाब है उसको ख़त्म नहीं कर सका और ना वो उन ख्वाबों को छीन सका। अमीर जमात इस्लामी गरबी लाहौर की शूरा के मेंबरान के नामों का ऐलान कर दिया गया। शूरा के नामों का ऐलान अमीर जमात इस्लामी गरबी लाहौर अब्दुल अजीज़ आबिद ने किया। उनका कहना था कि जमात इस्लामी वाहिद जमहूरी जमात है। जमात इस्लामी में ओहदों के लिए जंग नहीं है। उनका कहना था कि जमात इस्लामी में अमीर जमात और शूरा का इंतखाब खुफिया बैलेट पेपर की बुनियाद पर होता है। जमात इस्लामी 5 फरवरी को कश्मीर डे भरपूर अंदाज से मनाएगी। कश्मीर रैली में शिरकत के लिए तैयारियां मुकम्मल हैं। खबर देंगे आपको कोरोना वायरस के हवाले से। कोरोना के खिलाफ तमाम तर कोशिशें तदाबीर बेसूद हो गई। वायरस 24 घंटों में मजीद 31 इंसानी जिंदगियां निकल गया। अमवात की तादाद 11,833 हो गई। मजीद 1,508 अफराद में वायरस की तशखीस हुई है। 5,50,600 अफराद कोरोना में मुब्तला हो चुके। 5,05,818 अफराद सेहतयाब, जबकि 33,000 मरीज ज़ेर इलाज हैं। कोरोना से मजीद 31 अफराद पाकिस्तान भर में इंतकाल कर गए। पंजाब में 4,821, सिंध में 4,036, खैबर पख्तूनख्वा में 1,931, बलोचिस्तान में 196, गिलगित बल्तिस्तान में 102, आज़ाद कश्मीर में 269, इस्लामाबाद में 478 अमवात हो चुकी हैं। 24 घंटों में 1,508 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई है। पंजाब में 1,59,311, सिंध में 2,49,000, खैबर पख्तूनख्वा में 68,000, बलोचिस्तान में 18,840, गिलगित बल्तिस्तान में 4,912, आज़ाद कश्मीर में 9,100 और इस्लामाबाद में 41,655 अफराद कोरोना का शिकार हुए। मजीद भी बात करेंगे पैंडेमिक कोरोना वायरस की। दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 22,81,000 हो गई। मरीजों की तादाद 10,50,00,000 तक जा पहुंची। 7,68,00,000 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। मूजी कोरोना वायरस के वार जारी। अमेरिका में 4,62,000, ब्राजील में 2,28,000, भारत में 1,55,000, मैक्सिको में 1,62,000, रूस में 75,000, फ्रांस में 77,600, बरतानिया में 1,09,000 और सऊदी अरब में 6,386 अमवात हो चुकी हैं। यहाँ आपको बताएं कि कौमी क्रिकेट टीम के साबिक कोच मिकी आर्थर और श्रीलंकन क्रिकेटर लाहिरो थ्रिमानी कोरोना वायरस में मुब्तला हो गए। नाज़रीन, मिकी आर्थर श्रीलंका के हेड कोच की हैसियत से फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। उनका टीम के हमरा कोविड टेस्ट किया गया जो मुस्बत आया। दूसरी जानिब श्रीलंकन क्रिकेटर लाहिरो थ्रिमानी भी कोरोना के बायस करंतना में चले गए हैं। खबर दें आपको कि सिंध हुकूमत ने 2 साला डिग्री प्रोग्राम खत्म करने का फैसला मुस्तरद कर दिया है। निसार कोड़ो विफाकी हायर एजुकेशन कमीशन का क़याम भी सूबाई खुदमुख्तारी के खिलाफ है। सिंध की जामियात और बोर्ड्स के मुशीर निसार अहमद खोड़ो ने कहा है कि हम विफाकी HEC के तमाम पॉलिसी को मुस्तरद करते हैं। सिंध की तमाम जामियात सूबे की यूनिवर्सिटी एक्ट के तहत सूबाई खुदमुख्तारी को इस्तेमाल करके तमाम 2 साला डिग्री प्रोग्राम्स जारी रखेंगी। उनका कहना था कि सूबाई खुदमुख्तारी को यकीनी बनाने के आइन में तारीख साज 18वीं तरमीम रोज़े अव्वल से मरकजियत पसंद अनासर को चुभ रही है।
لاہور کی احتساب عدالت میں خواجہ آصف کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے خواجہ آصف کی جوڈیشل ریمانڈ میں 18 فروری تک توسیع کر دی۔ دوسری جانب رانا ثناء اللہ کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کر لی گئی۔ لاہور کی احتساب عدالت میں خواجہ آصف کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں خواجہ آصف کے جوڈیشل ریمانڈ میں 18 فروری تک توسیع کر دی گئی ہے۔ دوسری جانب منشیات اسمگلنگ کیس میں رانا ثناء اللہ کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کر لی گئی ہے۔ جسٹس ریٹائر عظمت سعید کی سربراہی میں قائم براڈ شیٹ کمیشن نے کام شروع کر دیا۔ وفاقی شرعی عدالت میں قائم سیکریٹریٹ باقاعدہ فعال ہو چکا ہے۔ جسٹس ریٹائر عظمت سعید سیکریٹریٹ پہنچے اور تمام معاملات کو دیکھا۔ براڈ شیٹ کمیشن 6 ہفتوں میں انکوائری مکمل کرے گا۔ براڈ شیٹ انکوائری کمیشن تحقیقات کے لیے کسی بھی شخصیت کو طلب کرنے کے لیے بااختیار ہوگا۔ مقبوضہ کشمیر میں مسلم آبادی کا تناسب بدلنے کے بھارتی ہتھ کنڈے۔ مودی سرکار نے مقبوضہ کشمیر میں آبادی کا تناسب اپنے حق میں کرنے کے لیے مردم شماری 2026 تک ملتوی کروا دی۔ جی ہاں، 10 سال قبل 2011 کے مردم شماری کے مطابق آبادی کا 68% حصہ مسلمانوں کا تھا۔ بی جے پی کی سرکار نے ہندوتوا نظریے کے تحت مقبوضہ کشمیر میں آبادی تناسب اپنے حق میں کرنے کے لیے اس سال ہونے والی مردم شماری 2026 تک ملتوی کروا دی ہے۔ 10 سال قبل 2011 کی مردم شماری کے مطابق آبادی کا 68% حصہ مسلمانوں کا تھا، جبکہ 28% ہندوؤں اور 4% سکھ اور بدھ مت کے پیروکار تھے۔ 5 اگست 2019 کے بعد صرف ایک سال میں کشمیری معیشت کو $5.3 بلین کا نقصان پہنچا۔ بھارتی افواج پہلے ہی کشمیر میں 53,353 ہیکٹرز اراضی پر قابض ہیں۔ حلقہ بندیوں کی توڑ پھوڑ بھی شروع کی جا چکی ہے۔ منصوبے کے تحت قانون ساز اسمبلی کی 7 سیٹیں بڑھائی جائیں گی۔ یہ سیٹیں کشمیر کے بجائے جموں کو دی جائیں گی، حالانکہ کشمیر کی آبادی زیادہ ہے۔ نئی حلقہ بندی کے بعد انتخابی ڈھونگ سے سادہ اکثریت حاصل کی جائے گی۔ خبر ہے لاہور سے۔ لاہور میں کوڑے کے ڈھیر لگ گئے۔ صوبائی وزیر صنعت میاں اسلم اقبال برہم۔ شہر کے بعض علاقوں سے کچرا نہ اٹھانے پر LWMC کے افسران کی سرزنش کر دی۔ صفائی کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے LWMC کے احکامات آخری وارننگ بھی ان کے حکام کو جاری کر دی گئی۔ آپریشنل سٹاف کی ڈیوٹی پر آنے اور جانے کی مکمل حاضری رپورٹ مرتب کرنے کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ لاہور میں کوڑے کے ڈھیر۔ صوبائی وزیر صنعت میاں اسلم اقبال برہم۔ شہر کے بعض علاقوں سے کچرا نہ اٹھانے پر LWMC کے افسران کی سرزنش۔ صفائی کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے LWMC کے حکام کو آخری وارننگ جاری کر دی گئی۔ اور اب خبریں کھیلوں کے میدان سے۔ پاک افریقہ کا دوسرا ٹیسٹ پاکستان نے پہلی اننگز میں 3 وکٹوں کے نقصان پر 145 رنز بنا لیے۔ بابر اعظم 77 اور فواد عالم 42 رنز کے ساتھ وکٹ پر موجود۔ بارش کے باعث کھیل روک دیا گیا۔ ناظرین، راولپنڈی اسٹیڈیم میں کھیلے جا رہے دوسرے ٹیسٹ میچ میں پاکستان نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ اننگز کا آغاز عمران بٹ اور عابد علی نے کیا، لیکن 21 کے مجموعی سکور پر عمران بٹ 15 رنز بنا کر کیچ آؤٹ ہو گئے۔ عابد علی بھی 6 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئے، جبکہ اظہر علی اپنا کھاتا بھی نہ کھول سکے۔ پاکستان کے 3 کھلاڑی صرف 1 رن کے فرق سے آؤٹ ہوئے۔ پہلی اور دوسری وکٹ 21 رنز پر گری، جبکہ تیسری وکٹ 22 رنز پر گری۔ یکے بعد دیگرے 3 وکٹیں گرنے کے بعد قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم اور فواد عالم نے ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ٹیم کا اسکور آگے بڑھایا اور دونوں کھلاڑیوں کے درمیان اب تک 123 رنز کی شراکت ہو چکی ہے۔ بابر اعظم 77 اور فواد عالم 42 رنز کے ساتھ وکٹ پر موجود ہیں۔ قومی کرکٹ ٹیم کا اسکور 145 رنز پر پہنچا تو بارش کے باعث کھیل روک دیا گیا۔ ادھر NCOC نے پاکستان سپر لیگ میں تماشائیوں کو اسٹیڈیم میں میچ دیکھنے کی اجازت دے دی ہے۔ اجلاس میں PCB حکام کی بھی شرکت۔ 20% شائقین SOPs پر عمل درآمد کی صورت میں گراؤنڈ میں آ سکیں گے۔ جی ہاں، پاکستان سپر لیگ کے 6 ایڈیشن کے گروپ میچز کے دوران 20% تماشائیوں کو اسٹیڈیم میں جا کر میچز دیکھنے کی اجازت مل گئی۔ NCOC کے اجلاس میں محکمہ صحت اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے حکام بھی شریک ہوئے۔ PSL کے میچز کے دوران تماشائیوں کو داخلے کی اجازت کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اور اب بین الاقوامی خبریں۔
برطانوی वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा है कि मुल्क भर में 10 मिलियन अफराद को कोरोना वैक्सीन लगाकर अहम संग-ए-मील अबूर कर लिया गया है। जी हाँ, बोरिस जॉनसन का कहना है कि कोरोना इन्फेक्शन की शरह अब भी खतरनाक हद तक बुलंद है। पाबंदियों में नरमी का फैसला शरह कम होने पर किया जाएगा। बोरिस जॉनसन ने 100 साल के सर टॉम मोर को NHS के लिए फंड्स जमा करने पर खिराज तहसीन भी पेश किया। ख्याल रहे कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान बरतानिया में कोरोना से 1322 अफराद कोरोना से हलाक हुए, जिसके बाद अमवात की मजमूई तादाद 1,10,000 के करीब पहुंच गई है। आलमी अदालत इंसाफ में ईरान को अमेरिका के खिलाफ बड़ी कामयाबी मिल गई। वाशिंगटन के खिलाफ तेहरान की दरख्वास्त काबिल समाअत करार। अदालत ने अमेरिका की अपील मुस्तरद कर दी। ईरान की अमेरिका के खिलाफ अहम कानूनी कामयाबी। आलमी अदालत इंसाफ ने अमेरिकी पाबंदियों के खिलाफ इस वक्त आपको बराह रास्त इस्लामाबाद